बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले दिनों गुफ्तगू में मैंने इस बात का अहाता किया था कि ड्रग इंस्पेक्टर जो है वो कहाँ चालान कर सकता है और कहाँ चालान नहीं कर सकता। लेकिन अगर वो चालान आपका कर जाता है और फॉर्म नंबर 5 पर वो मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगा कर वो आपको एक कॉपी दे देता है, तो फिर फर्दर जो है वो किस तरह से प्रोसीड करना चाहिए चालान को, और इसका तरीक़ेकार जो है वो क्या है कानून की नज़र में। आपको याद रखना चाहिए कि जब भी ड्रग इंस्पेक्टर फॉर्म नंबर 5 पर चालान करके एक कॉपी आपको दे देता है, तो ये बड़ा ज़रूरी है कि आप इस बात को समझें कि वो चालान आगे कैसे चलेगा। क्यों आम तौर पर हमारे दिमाग में ये बात होती है कि चालान हो गया तो अब जाकर ड्रग कोर्ट में हमने जाके जुर्माना ही भरना है और हम बस अब मुलज़म ही गर्दान दिए गए हैं, लिहाजा और उसके चारा जोई नहीं। लेकिन कानून के अंदर याद रखिएगा कि चालान फॉर्म नंबर 5 पर ड्रग इंस्पेक्टर को हतमी चीज़ नहीं है। उस चालान के लिए आपके पास कानूनी तौर पर बीच में बहुत सी स्टेजेस और मराहल मौजूद हैं जहां आप उस चालान से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। एक तो मैंने आपसे गुजारिश ये की थी कि ड्रग इंस्पेक्टर को जो अख्तियारात हैं सेक्शन नंबर 18 और उसके बाद सेक्शन नंबर 19 ड्रग एक्ट 1976 का, उसके अंदर जो प्रोसीजर फॉर द ड्रग इंस्पेक्टर है, इसमें अगर ड्रग इंस्पेक्टर ये महसूस करता है और उसको साबित कर दिया जाए कि वो इल्ज़ामात जो उसने लगाए थे वो नो मोर एग्जिस्ट करते हैं, वो एक्चुअली गलत फहमी पे मबनी थे, वो चालान जो है सेक्शन नंबर 19 सब सेक्शन 6 के तहत वापस भी ले सकता है, अपने ऑर्डर्स को रिवोक भी कर सकते हैं, याद रखिएगा जो है। और लेकिन अगर उसने चालान कर दिया है तो ये चालान जो है फिर डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड, जो आजकल उर्फ आम में है तो वो कमेटी, और उसके बाद या जो मुतल्लिका जो क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड है उसको भेज दिया जाए। वहाँ पे एक सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड बैठते हैं जो इन चालानों को प्रोसेस करते हैं, और सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड की तरफ से चालान होने के बाद कुछ दिनों के बाद एक शो काज नोटिस आता है। उस शो काज नोटिस पे वही रेफरेंस होता है कि ड्रग इंस्पेक्टर ने फलां तारीख को विज़िट किया और ये मुंदरजा झैल इल्ज़ामात उसने आपके ऊपर लगाए हैं, आप इसके बारे में क्या जवाब देना चाहते हैं, आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हो। तो बड़ा बदकिस्मत ऐसा शख्स होगा कि थाने के अंदर खुदा ना खासा उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगे और अपने आप को डिफेंड ना करे। और अल्लाह के बंदे चालान को डिफेंड करना चाहिए। वो शो काज आपको इसलिए दिया जाता है कि ड्रग इंस्पेक्टर जो है कोई भी कर सकता है कि दफ़ा ज़्यादती कर जाते हैं, कई दफ़ा ऐसी चीज़ों में चालान करते हैं जो कानून चालान नहीं बनता, तो आपके पास एक डिफेंस मौजूद है कि जब शो काज आए उसका लाजमी तौर पर जवाब दें। और इस जवाब के लिए आप चपड़ासी से या ड्रग इंस्पेक्टर से गाइडलाइन ना लें, वो तो चालान करने वाला है तुम्हारा। आप एसोसिएशन से या किसी ऐसे वकील से जो ड्रग जो है वो कोर्ट का वकील हो, आप उससे मशवरा कर सकते हैं कि जी इसके बारे में आप कोई वो छोटी सी तहरीर भी आपको लिख देते हैं, थोड़े से पैसे लेकर। कोर्ट में तो केस नहीं लड़ना होता, रिप्लाई करना होता है, जवाब देना होता है। तो अगर आप शो काज का जवाब देते हो और आप ये साबित करते हो कि ये इल्ज़ामात गलत हैं, वारंटी उन्हें अनवारंटी जनाब मेरे पास तो वारंटी मौजूद है, उसकी फ़ोटो कापी ओथ के अटेस्ट करा के आप साथ लगा दें। वो कहते हैं जो क्वालिफाइड पर्सन नहीं है कि जनाब ये क्वालिफाइड पर्सन है, क्वालिफाइड पर्सन का भी जो बयान उसके अंदर लगा दे कि जी बिल्कुल मैं यहाँ पे रेगुलरली जो है इसकी सेल्स को सुपरविजन करता हूँ। दुकान डर्टी डस्टी है, ऐसे ही उसे लिख दिया है कि जनाब दुकान तो साफ़ सुथरी है। दुकान का टेम्परेचर ठीक नहीं है, जनाब दुकान का तो टेम्परेचर ठीक है, एसी लगा हुआ मेरी दुकान के अंदर, या जो भी आपने अरेंजमेंट कर रखे हैं नीट एंड क्लीन जो है वो दुकान को रखने के लिए, आप उसका रिप्लाई ज़रूर दें। जो मैं कहना आपसे ये चाहता हूँ, आप उसका जवाब ज़रूर दें और फिर ये रिक्वेस्ट करें आखिरी लाइन में कि जनाब मुझे ज़ाती सुनवाई का मौका भी दिया जाए। ज़ाती सुनवाई में बाकायदा तौर पर क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड आपको बुलाएगा, आप वहाँ होंगे और आप आराम से बड़े मुअद्दबाना तरीके से, पूरा बोर्ड बैठा होता है, उसको अपनी गुजारिशात कह सकते हैं कि जनाब ये चालान जो है मेरा जो किया गया ये बदनीयती की बुनियाद पे किया गया है, और या इसके अंदर किसी किस्म का कोई कानूनी, उसमें आप अपने नुमाइंदा भी को पेश कर सकते हैं। चाहे नुमाइंदा जो कोई पढ़ा लिखा हो, चाहे वकील हो, या कोई भी नुमाइंदे के ज़रिए भी आप जो है अपनी उसमें रख सकते हैं। और आप उसमें लिख सकते हैं अपने जवाब में कि जनाब मैं खुद भी और मेरा नुमाइंदा भी जो है वो डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल बोर्ड की मीटिंग में आना चाहता है ताकि मैं अपने चालान का दिफा कर सकूं। ये आपको दिफा के लिए पूरा हक हासिल है।
اور اگر ڈسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول بورڈ یا کوالٹی کنٹرول بورڈ بھی آپ کے خلاف فیصلہ دیتا ہے یا آپ اپنے چلان کو اچھی طرح ڈیفینڈ نہیں کر سکے یا اس جو فکس کی ہوئی تاریخ تھی اس تاریخ پر آپ پہنچ نہیں سکے تو پھر بھی حتمی چیز نہیں ہے، پھر موقع ہے آپ کے پاس اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا یا آپ کو دفاع کرنے کا۔ وہ کیا ہے؟ اس کی کاپی لیں، سیکرٹری ڈسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول بورڈ کے آفس میں اس کا جو کلرک ہوتا ہے وہ بھی دے دیتا ہے کاپی کہ یہ فیصلہ ہوا ہے، اس فیصلے کی کاپی کو آپ ساتھ لگائیے فوری طور پہ، اس میں لیٹ نہیں ہوتا، اس میں ٹائم لیمٹ ہوتی ہے۔ اور آپ جو ایپلیٹ اتھارٹی ہے جو لاہور کے اندر موجود ہے پورے پنجاب کی اور ہر جو کیپٹل میں موجود ہے باقی دوسرے صوبوں میں بھی، ایپلیٹ اتھارٹی کو آپ درخواست دے سکتے ہیں کہ جناب یہ وجوہات ہیں، لہٰذا میں اس میں بے گناہ ہوں، اور اس کی ایک کاپی جو ہے آپ ایپلیٹ اتھارٹی کے دفتر میں جس کو اپیل کرنا کہتے ہیں اس میں جمع کروا دیں گے، ابھی عدالت میں نہیں گیا چلان، اور ایک کاپی جو آپ اپنے پاس رکھیں گے، ایک کاپی جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ایکسٹرا جو ہے وہ ڈرگ انسپیکٹر کو بھی بھیجتے ہیں، اور اس میں ایک سٹے اپلیکیشن آپ دے دیتے ہیں۔ سٹے اپلیکیشن کیا ہوتی ہے کہ جناب اس میرے کیس کو ڈرگ کورٹ میں نہ بھیجا جائے جب تک میری اپیل کا فیصلہ نہیں ہو جاتا، اور یہ جو اپیل کا فیصلہ جب تک نہیں ہوگا آپ کا چلان ڈرگ کورٹ پہ نہیں جائے گا۔ وہاں اپیلیٹ اتھارٹی بیٹھی سب سے ان کے وہ اوپر ہوتی ہے، تو لہٰذا بے شمار لوگ وہاں سے بھی اپنے چلان کو ختم کروا لیتے ہیں اور بری ہو جاتے ہیں، اور باعزت بری ہو کر بغیر کسی جرمانے کے، بغیر کسی عدالت ڈرگ کورٹ کی ہزیمت کے یا تکلیف کے، وہ یہاں سے بھی اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا موقع جو ہے وہ رکھتے ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کا چلان جو ہے وہاں سے بھی آپ کی جو اشک شوئی نہیں ہوئی یا آپ اپنے آپ کو ڈیفینڈ، تو پھر ڈرگ کورٹ کے اندر آپ کا کیس جاتا ہے۔ ڈرگ کورٹ میں بھی بجائے جرمانہ کرانے کے آپ کا کیس اگر سٹرونگ ہے، مضبوط، آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے یہ جرم نہیں کیا، تو آپ ان سے ٹرائل مانگیے، آپ کہیے کہ میں اس کا دفاع کرنا چاہتا ہوں، میں اس کیس کو لڑنا چاہتا ہوں۔ میں نے بالکل اپنی زندگی میں دیکھا ہے ایسے میڈیکل سٹور مالکان جنہوں نے ڈرگ کورٹ کے اندر جا کر ٹرائل جو ہے اور اپنا دفاع کیا اور کیس لڑا، وہ بھی باعزت بری ہو گئے، اور وہ باعزت بری ہونے کے بعد ان کو کسی قسم کا کوئی جرمانہ یا وہ کنوکٹ نہیں ہوئے۔ تو لہٰذا ہر سٹیج پر آپ کا ایک دفاع موجود ہے۔ ڈرگ انسپیکٹر نے چلان کیا، آپ نے اس کا رپلائی دیا، آپ کو شو کاز آیا، آپ نے اس کا رپلائی دیا، شو کاز کرنے کے بعد آپ نے پرسن ہیئرنگ مانگی، آپ کا کیس کوالٹی کنٹرول بورڈ میں چلا گیا، کوالٹی کنٹرول بورڈ سے جو ہے آپ کا کیس جو ہے وہ اپیل کے اندر چلا گیا، اور اپیل کسی نہ کسی سٹیج پہ یاد رکھیے گا بہت سے اداروں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو غلط کو غلط سمجھتے ہیں اور غیر قانونی چیز کو غیر قانونی سمجھتے ہیں، اور وہ عام شہریوں کو ریلیف دیتے ہیں جہاں پر ان کا ریلیف بنتا ہے۔ تو اس ریلیف کو آپ کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور آپ کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے چلان ہو گیا تو بس یہ ہے۔ ایون ڈرگ انسپیکٹر، میں نے سیکشن کا حوالہ دیا، وہ بھی اگر سمجھتا ہے انویسٹیگیشن کے بعد کہ چلان نہیں بنتا تو آپ کے فارم نمبر 5 پر دیے گئے آرڈر کو، چلان کو واپس لے سکتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔